अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कहा जाता है कि नज़र बद यानी बुरी नज़र इंसान को कब्र तक और ऊँट को हांडी तक ले जाती है। बुरी नज़र पहाड़ को खा जाती है, इंसान को हलाक और बर्बाद कर देती है। बुरी नज़र शैतान की नज़र होती है। बुरी नज़र के पीछे हसद छुपा होता है, यानी अगर कोई शख्स आप पर या आपकी किसी भी चीज़ पर बुरी नज़र डालता है तो वो कहीं ना कहीं आपसे हसद कर रहा होता है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान अज़ीम में इरशाद फरमाया, वमिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद, यानी और हसद करने वालों के हसद के शर से तुम अल्लाह की पनाह मांगो। लिहाजा मालूम ये हुआ कि बुरी नज़र का सबूत कुरान अज़ीम से है, लेकिन फिर भी बहुत से लोग बुरी नज़र को तवाहुम परस्ती, मनगढ़ंत और गढ़ी हुई बातें समझते हैं और इसकी कोई हकीकत नहीं समझते। हालांकि अहादीस मुबारका से भी नज़र बद का सबूत मिलता है। हज़रत अम्मी आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान फरमाती हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे हुक्म दिया करते कि मैं नज़र बद से दम कराऊँ। हज़रत सैयदना इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा से मरवी है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नज़र बद असर रखती है। तकदीर पर अगर कोई चीज़ गालिब होती तो वो नज़र बद होती। लिहाजा मालूम ये हुआ कि कुरान व अहादीस से नज़र बद का सबूत मिलता है। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान की निगाहों में वो तासीर रखी है कि इन्हीं निगाहों की वजह से बाज़ औक़ात इंसान अजर व सवाब का और बाज़ औक़ात यही निगाहें उसके गुनाह का सबब बनती हैं। इन्हीं निगाहों के ज़रिए कभी कभी तकदीर बदल जाया करती है और यही निगाहें इंसान को शदीद नुकसान पहुँचा देती हैं। नज़र बद आप पर हो सकती है, आपके कारोबार, बिज़नेस, तिजारत पर हो सकती है, आपके बच्चों पर हो सकती है, फैमिली पर हो सकती है। नज़र बद के ज़रिए इंसान शदीद नुकसान में पहुंच जाता है, इंसान की सेहत ख़राब हो जाती है। लिहाजा आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसी 19 चीज़ें बता रहे हैं कि जिनके ज़रिए आप ये पता लगा सकते हैं कि आप पर नज़र बद या जादू का असर है या नहीं है। वीडियो के आखिर में हम आपको जादू और नज़र बद से बचने का कुरान व हदीस की रोशनी में एक बहुत ही मौसर और ज़ूद असर इलाज भी बताएंगे कि उसके ज़रिए आप नज़र बद से, जादू वगैरह से अपने आप को बचा सकते हैं। लेकिन पहले हम आपको बता रहे हैं वो 19 चीज़ें कि अगर ये चीज़ें आपके अंदर पाई जाएँ या इनमें से कोई भी एक चीज़ आपके अंदर पाई जाए तो आप समझ जाएँ कि आप पर जादू या नज़र बद हो चुकी है। पहली चीज़ है बीमारी होने के बावजूद रिपोर्ट्स क्लियर ना आना। यानी बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आपको लगता है कि आप बीमार हैं, आपके जिस्म के अंदर कुछ तब्दीलियां वगैरह पैदा हो रही हैं, लेकिन जब आप जांचें कराते हैं, चेकअप वगैरह कराते हैं तो आपकी रिपोर्ट्स क्लियर आती हैं। अगर ऐसा होता है तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपको नज़र बद हो सकती है। दूसरी चीज़ है जागने के बाद जिस्म का दर्द करना और बहुत थकावट महसूस करना। बाज़ औक़ात इंसान थोड़ा सा जागता है, उसका जिस्म दुखने लगता है, जिस्म में थकावट बहुत ज़्यादा महसूस होती है, तो ये भी एक अलामत हो सकती है नज़र बद की। तीसरी चीज़ है तबीयत में चिड़चिड़ापन और तन्हाई पसंद हो जाना। यानी बाज़ औक़ात बहुत से लोग इतने चिड़चिड़े हो जाते हैं कि वो किसी से बात करना भी पसंद नहीं करते, तन्हाई पसंद करते हैं, अकेले रहना पसंद करते हैं। ये चीज़ भी नज़र बद की एक अलामत हो सकती है। चौथी चीज़ है छोटी छोटी बातों पर शदीद गुस्सा आना और अगर अपनी गलती भी हो फिर भी अपनी गलती ना मानना। ये चीज़ अगर आपके अंदर है तब भी ये नज़र बद की अलामत हो सकती है। पांचवी चीज़ है रिश्तेदारों, घर वालों और दोस्तों अहबाब से बिला वजह अचानक बड़े बड़े लड़ाई झगड़े पैदा कर लेना। यानी अपने दोस्त थे, घर वालों से बार बार लड़ना, झगड़ना, उनको तंग करना, ये भी नज़र बद की एक अलामत है। छठी चीज़ है हर वक्त ये महसूस होना कि कोई देख रहा है या कोई मेरे साथ है। अनजाना सा कोई खौफ है कि घर से निकला तो मर जाऊंगा, मौत के वसवसे आना कि आज मर जाऊंगा या कल मर जाऊंगा। इस तरह के अगर वसाविस अब आपके अंदर पैदा होते हैं तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपको नज़र बद हो सकती है। सातवीं चीज़ है दिमाग का माऊफ हो जाना, यानी सोचने समझने की सलाहियत ख़त्म हो जाना, महसूस करना कि ये काम कोई ज़बरदस्ती करवा रहा है या कहलवाया जा रहा है। घर वालों, बीवी बच्चों से, वालिदैन, बहन भाइयों से नफ़रत का इजहार करना। अगर आप अपने बहन भाइयों से नफ़रत का इजहार करते हैं, माँ बाप से, बीवी बच्चों से, या आपके सोचने समझने की सलाहियत ख़त्म हो चुकी है, तब भी आप समझ जाएं कि आप पर नज़र बद का असर हो सकता है। आठवीं चीज़ है सर, सीने, कमर के निचले हिस्से या कंधों में दबाव महसूस करना, बोझ महसूस करना और दर्द महसूस करना। जिस्म के किसी भी एक हिस्से में, उमूमन सर या मैदे में मुस्तकिल दर्द रहना और दवाई से फ़ायदा ना होना। ये चीज़ें अगर आपके अंदर पाई जाती हैं तब भी ये नज़र बद की अलामत हो सकती है।
نمی چیز ہے آنکھوں میں تیز چمک کا پیدا ہونا، سانس لینے میں تنگی محسوس کرنا اور دل کی دھڑکن کا تیز ہونا۔ یعنی بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ سانس لینے میں تنگی ہو رہی ہے، سینے میں گھٹن ہو رہی ہے، یا آنکھوں میں تیز چمک پیدا ہو چکی ہے، یا دل کی دھڑکن تیز ہے، تو یہ بھی نظر بد کی ایک علامت ہو سکتی ہے۔ اور 10ویں چیز یہ ہے کہ سستی کا عادی ہو جانا، یعنی ہر وقت یہ دل کرنا کہ بس میں لیٹا رہوں، کوئی مجھ سے بات نہ کرے، کوئی مجھ سے کسی کام کو نہ کہے، کہیں جانے کے لیے نہ بولے، سستی کا عادی ہو جانا، کثرت سے جمائیاں آنا، بہت زیادہ بولنا اور کثرت سے نیند کا آنا، نماز، قرآن، اذان وغیرہ سے کراہت اور تنگی محسوس کرنا، اور دین اسلام کے بارے میں کفریہ خیالات آنا، مسجد جانے سے گھبرانا، دل کا تنگ پڑنا، بیت الخلاء میں دیر تک ٹھہرنا اور گناہوں کی جانب شدت سے لپکنا، یعنی بار بار گناہ کرنے کو دل کرنا۔ اگر یہ چیزیں آپ کے اندر پیدا ہوتی ہیں تب بھی یہ نظر بد کی علامت ہو سکتی ہے۔ 11ویں چیز ہے کہ بلا وجہ رونے کو دل کرنا، گھر میں دل نہ لگنا، بے چین رہنا، یہ بھی نظر بد کی ایک علامت ہو سکتی ہے۔ 12ویں چیز ہے ایسا محسوس ہونا کہ کوئی آواز دے رہا ہے۔ بعض اوقات بہت سے لوگ میرے پاس بھی آتے ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ ہمیں ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے ہمیں کوئی پیچھے سے آواز دے رہا ہے، یہ بھی ایک نظر بد کی علامت ہو سکتی ہے۔ 13ویں چیز ہے جسم میں کٹ لگنا اور خون کے چھینٹے گرنا، بالوں اور کپڑوں کا کٹنا، یہ بھی نظر بد کی علامت ہے۔ 14ویں چیز ہے خواب میں پانی، خون یا جانور نظر آنا۔ اگر کثرت سے آپ کو خواب میں پانی یا خون یا جانور وغیرہ دکھائی دیتے ہیں، کبھی کبھی دکھائی دیتے ہیں تو کوئی حرج کی بات نہیں، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن لگاتار کنٹینیو اگر خواب میں پانی، خون یا جانور وغیرہ دکھائی دیتے ہیں تو یہ بھی ایک نظر بد کی علامت ہو سکتی ہے۔ 15ویں چیز ہے کہ ہفتے میں ایک دن بدبو یا خوشبو کا احساس کرنا، یعنی ہفتے میں کبھی کبھی ایک دن آپ کو ایسا لگتا ہے کہ بدبو محسوس ہو رہی ہے یا خوشبو محسوس ہو رہی ہے، تو یہ بھی ایک نظر بد کی علامت ہو سکتی ہے۔ 16ویں چیز ہے کاروبار کا اچانک بند ہو جانا۔ کاروبار آپ کا بہت اچھا چل رہا تھا، آپ بہت خوش تھے، لیکن اچانک سے کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ کاروبار آپ کا ٹھپ ہو جاتا ہے، کاروبار بند ہو جاتا ہے، تو یہ بھی ایک نظر بد کی علامت ہو سکتی ہے۔ 17ویں چیز ہے بعض لوگوں کے چہرے برے نظر آنا، ان کو دیکھتے ہی نفرت کے جذبات پیدا ہونا یا کسی ایک شخص کی نہ چاہتے ہوئے بھی غلامی کرنا، یہ بھی نظر بد کی علامت ہے۔ 18ویں چیز ہے رشتوں کا آنا لیکن بلا وجہ رشتہ ٹوٹ جانا یا اچانک سوئی کی چبھن محسوس ہونا، یعنی بعض اوقات آپ کو ایسا لگتا ہے کہ بدن کے اندر سوئیاں چبھ رہی ہیں، یا رشتے تو ہو رہے ہیں، رشتے آ رہے ہیں، لیکن رشتے بار بار ٹوٹ جاتے ہیں، یہ بھی نظر بد کی ایک علامت ہو سکتی ہے۔ 19ویں چیز ہے چلتے پھرتے پیچھے سے آہٹ محسوس ہونا، یعنی آپ چل رہے ہیں، کہیں جا رہے ہیں، آپ کو ایسا لگتا ہے کہ پیچھے آپ کے کوئی آ رہا ہے، کسی کے چلنے کی آہٹ محسوس ہو رہی ہے، تو یہ بھی ایک نظر بد کی یا جادو وغیرہ کی علامت ہو سکتی ہے۔ اب ہم آپ کو نظر اتارنے کا اور نظر بد سے بچنے کا ایک زود اثر علاج بتا رہے ہیں، دھیان سے سنیے گا۔ دیکھیں نظر اتارنے کا سب سے بہتر اور انوکھا نرالا طریقہ یہ ہے کہ چاروں قل، یعنی قل یا ایھا الکافرون اور قل ھو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، اول و آخر 11 مرتبہ آپ درود شریف پڑھیں گے، اس کے بعد چاروں قل پڑھیں گے، چاروں قل پڑھنے کے بعد پھر آپ اپنے ہاتھوں پر دم کریں گے، پھونک ماریں گے اور پھر وہ ہاتھ اپنے پورے جسم پر پھیر لیں گے، یہ بھی ایک نظر اتارنے کا طریقہ ہے۔ اور اس کے بعد اگر ممکن ہو تو آپ کسی فقیر کو، کسی مسکین کو اپنے ساتھ ایک وقت کا کھانا ضرور کھلائیں۔ اس کے علاوہ اپنے اوپر سے نظر بد کے اثرات اتارنے کے لیے آپ پہلے آیت الکرسی پڑھیں، الحمد شریف پڑھیں اور قل هو اللہ شریف پڑھیں، اعوذ باللہ اور بسم اللہ شریف پڑھنے کے بعد آپ یہ دعا پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیں، انشاءاللہ نظر بد کا اور جادو کا اثر آپ پر سے ختم ہو جائے گا۔ دعا یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اعوذ بکلمات اللہ التامۃ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ۔ یہ چھوٹی سی دعا ہے، اس چھوٹی سی دعا کو آپ پڑھیں گے اور اپنے ہاتھوں پر دم کر لیں گے اور پھر وہ ہاتھ اپنے پورے جسم پر پھیر لیں گے، پانی پر دم کر کے بھی وہ پانی آپ پی سکتے ہیں۔ انشاءاللہ نظر بد کا اثر، جادو کا اثر، جو بھی پریشانی آپ کو ہوگی وہ انشاءاللہ اس دعا کی برکت سے، اس طریقہ کار پر عمل کرتے ہوئے وہ پریشانی آپ کی جاتی رہے گی۔ آپ سے گزارش ہے اس کلپ کو اپنے تمام ساتھیوں تک شیئر ضرور کیجیے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو مذہب اسلام پر چلنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔